बात कि मैं कैंपों में गया हूँ, आरएसएस के कुछ लोगों से मेरे ज़ाती ताल्लुकात हैं, तो मैं इसकी भी एक तारीख़ आपको आज सुनाता हूँ मजबूरन। कोई इंसान अपनी कुछ नेकियों को बयान नहीं करता, कोई शरीफ इंसान, लेकिन मैं मजबूर हूँ कि आज अपनी ज़िंदगी के एक ऐसे वाक़े को मैं आपके सामने खोल कर बयान करूँ जिससे मुझको एक उम्मीद है कि शायद अल्लाह आखिरत में उसकी बुनियाद पर भी मेरी मग़फ़िरत का फ़ैसला फरमा दे। ये ग़ालिबन 1990 के आसपास की बात है, या 90 ही की बात है कि जब बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि के नाम पर एक एजिटेशन ज़बरदस्त तरीके से चल रहा था दोनों तरफ से। उस मौके पर कुछ लखनऊ में झगड़ा हो गया, पुलिस को फायरिंग करनी पड़ी, उसमें कई मुसलमान शहीद हो गए। बहुत ही तकलीफ़ का दौर था, कर्फ्यू लग गया और लंबा चला कर्फ्यू। और आप जानते हैं कि कर्फ्यू के ज़माने में क्या मुश्किलात आती हैं लोगों को। उस ज़माने में मैंने उस कर्फ्यू वगैरह लगने से कुछ दिन पहले की बात है, मेरा एक हफ्तेवारी दर्स कुरान लखनऊ में होता था। मैंने उसमें ये अपील की लोगों से कि भाई सब हजरात अपने अपने ब्लड ग्रुप की जांच करा लें और हर वक्त अपने पास रखें कि उनका कौन सा ब्लड ग्रुप है। और इसी तरह वो हमारे जो एक छोटी सी एक NGO चलती थी, उस NGO के ऑफिस में अपना ब्लड ग्रुप, अपने नाम और कॉन्टेक्ट नंबर, पते वगैरह के साथ दर्ज करवा दें, ताकि किसी वक्त हमको ज़रूरत पड़े, किसी भाई या बहन को अपना खून देने की कोई मसला पेश आए तो हम कुछ खिदमत में हिस्सा ले सकें। और ये एक आम बात है भारत में और दुनिया के मुल्कों में। ये हज़ारों NGOs हैं जो ये काम, सेवा का काम करती हैं। लोगों ने अच्छा रिस्पांस दिया और हज़ारों की तादाद में लोगों ने अपने ब्लड ग्रुप को दर्ज करा दिया। अब ये मुझे क्या पता था कि उसके ज़रिए से एक नेकी का मौका मुझे मिल जाएगा और भी बहुत से लोगों को मुख्तलिफ़ वाक़यात में कुछ खिदमत का मौका मिल जाएगा। याद आता है मुझे कि एक रात में 11-12 बजे का वक्त था, मुझे मेरे पास फ़ोन आया एक डॉक्टर साहब का, जहाँ तक मुझको याद है शायद उनका नाम डॉक्टर फ़हीम था, कि वो एक हॉस्पिटल में इमरजेंसी वार्ड में ड्यूटी कर रहे थे। और वहाँ से उनका फ़ोन आया कि एक हेड इंजरी का केस आया है, एक बच्ची है, एक लड़की है और बहुत ही सख्त हेड इंजरी है, उसकी सर्जरी करनी है, मगर फलां ब्लड ग्रुप के खून की ज़रूरत है, तो ज़रा आप किसी को कहिए। मैंने उस वक्त ये सोचा कि अब ये 12-12:30 बजे रात के शायद वक्त हो रहा है और कर्फ्यू लगा हुआ है, कौन निकलेगा, कौन जाएगा, मैं किसको फ़ोन करूं, दफ्तर का भी वक्त नहीं था। तो मैंने वो खुशकिस्मती से मेरा अपना ब्लड ग्रुप था, मैंने हिम्मत की और मैं अल्लाह के भरोसे पर निकल गया। अपनी उस वक्त मैं एक छोटी सी मोपेड चलाता था, मैं मोपेड पर सवार होकर उस अस्पताल की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में मुझे पुलिस वालों ने अपनी ड्यूटी अदा करते हुए रोका भी कि ये कर्फ्यू है। तो मैंने उनसे जब रिक्वेस्ट की कि ये मसला है, मैं एक ज़ख्मी लड़की को खून देने जा रहा हूँ, अगर आपको शक हो तो आप मेरे साथ चले चलिए, और अगर ये बात झूठ साबित हो जाए तो आप मेरे खिलाफ़ कानूनी कार्रवाई कर लीजिएगा। तो पुलिस के लोगों ने मुझे इजाज़त दे दी कि जाइए। मैं चला गया। रास्ते में और कुछ आगे बढ़ने के बाद मुझे एक 8-9 लड़कों की, नौजवानों की एक भीड़ सी नज़र आई और मैं उनके करीब से जब गुजरने लगा तो उन्होंने मेरा रास्ता रोका, नारे लगा रहे थे बहुत अजीब किस्म के, और शायद 2-4 लोग नशे में भी थे। उनके पास कुछ छोटे मोटे हथियार भी थे और उन्होंने गालियाँ बकी, मारो काटो, जैसा कि आमतौर पर बजरंग दल वगैरह के लोग जिस तरह के नारे शायद लगाते हैं, उस तरह उन्होंने मुझे घेरा। मेरे मालिक ने, मेरे परवरदिगार ने मुझे हिम्मत दी और मैंने उस वक्त उनको मुखातब करके अपनी आवाज़ को बुलंद करते हुए कहा कि मारना ही है तो चंद मिनट के बाद मुझे मार लेना। मैं एक लड़की को, एक बीमार लड़की को, एक ज़ख्मी लड़की को, मैं उसको खून देने के लिए जा रहा हूँ, आप चलो मेरे साथ अगर शक हो तो उन लोगों ने, फिर उनमें से एक लड़के के दिल में कोई बात आई, उसने अपने साथियों को चुप किया और मुझसे कहा कि अच्छा आप अपनी गाड़ी यहीं खड़ी कीजिए। मुझे अपनी जीप में बिठाया और उसके बाद वो लोग लेकर चले मुझे। रास्ते में भी इसमें से 2-1 लोग कुछ बातें इस तरह की करते रहे और मैं खामोशी के साथ अपने मालिक से ईमान की ज़िंदगी और ईमान की मौत मांगता रहा। और यहाँ तक कि हम लोग अस्पताल पहुँचे, मैं फ़ौरन तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ। वहाँ मेरा इंतज़ार हो रहा था, मेरा ब्लड चेक निकाला गया, उसको मैच करते हैं जैसे मैच किया गया। खुशकिस्मती थी मेरी कि वो मैच हो गया
اور فوری طور پر میرے بدن کا خون نکالا گیا اور شاید 1 یا 2 بوتل، اور پھر مجھے ڈاکٹروں نے کہا کہ ابھی آپ تھوڑا ریسٹ کر لیجیے، فوراً مت جائیے، کوئی جوس ووس پلایا انہوں نے شاید، اور مجھے 4 بجے صبح تک وہاں رکنا پڑا۔ اس کے بعد میں وہاں سے نکلا گھر واپسی کے لیے، تو میں سوچنے لگا کہ اب میں وہاں تک تو مجھے پیدل جانا پڑے گا جہاں میں اپنی گاڑی چھوڑ کے آیا تھا، لیکن میں دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ لڑکے باہر میرا انتظار ہی کر رہے تھے، لیکن اس مرتبہ ان کے چہرے، ان کا موڈ بدلا ہوا تھا، خاموش تھے اور شرمندہ سے نظر آ رہے تھے۔ میں پھر آیا، انہوں نے بڑی اس مرتبہ عزت کے ساتھ مجھے گاڑی میں بٹھایا اور وہ مجھے لے کر چلے۔ راستے میں کوئی بات کسی نے نہیں کی، اور بجائے اس کے کہ موپیڈ کی جگہ تک مجھے لا کر چھوڑتے، مجھے گھر تک چھوڑا۔ موپیڈ ان میں سے کسی ایک نے ہی میرے گھر پہ پہنچائی۔ گھر کے دروازے تک پہنچا کر ہاتھ جوڑ کے انہوں نے مجھے رخصت کیا اور کہا اس وقت ہم آپ سے کچھ بات نہیں کر پائیں گے، ہم لوگ پھر آئیں گے۔ خیر وہ واقعہ گزر گیا۔ اس کے 2-1 دن کے بعد میرا خیال ہوا کہ مجھے جا کر پوچھنا چاہیے کہ بچی کا کیا حال ہے، تو میں گیا اسپتال، اور میں نے وہاں جا کر صرف یہ دیکھا کہ اس کے وارڈ کے باہر ایک بوڑھے باپ اور ایک مرد، ایک عورت بیٹھے ہیں۔ میں تو نہیں پہچانا، جانتا بھی نہیں تھا میں کسی کو، لیکن شاید نرس نے اشارہ کیا اور وہ جو بڑے میاں تھے جو دھوتی وغیرہ پہنے ہوئے تھے اور ان کے تلک بھی شاید لگا ہوا تھا، وہ اٹھے اور میرے قدموں پہ گر پڑے اور دہاڑے مار کر روتے رہے، اور میں حیران ہوا۔ میں کہا بھائی صاحب کیا بات ہے، آپ بتائیے کہ آپ دیوتا ہیں، آپ بھگوان ہیں، آپ نے میری بیٹی کو بچا لیا۔ میں نے کہا بچانے والا تو مالک اللہ ہوتا ہے، خدا ہوتا ہے، ہم سب کا جو ایشور ہے وہ بچاتا ہے۔ میں نے تو اپنے پاپوں کو دھلوانے کی کوشش کی ہے، کیا چلیے اب مبارک ہو گئے۔ کہاں صاحب بیٹی ٹھیک ہو گئی، ہوش میں آ گئی، اور مجھے انہوں نے بتایا کہ آپ نے خون دیا ہے، یہ ہماری اکلوتی بیٹی ہے، اور نہ میرا کوئی بیٹا نہ کوئی باپ، نہ کوئی بیٹا ہے نہ کوئی بیٹی ہے۔ میں بہرحال اپنے مالک کا شکریہ ادا کر کے بچی کی خیریت پوچھ کر گھر واپس آ گیا۔ میں اپنے کاموں میں لگا ہوا تھا۔ 8-10 دن کے بعد پھر اچانک وہی ماں باپ پھر میرے گھر پر آئے۔ کس نے ان کو پتہ بتایا میں نہیں جانتا، اور وہ لڑکی بھی ساتھ میں تھی۔ وہ اسپتال سے ڈسچارج ہو کر سیدھے میرے گھر پر آئے اور بہت شکریہ ادا کیا، مٹھائی کی ڈبہ ساتھ میں لائے، مجھے انہوں نے ہار پہنایا، اور پھر انہوں نے مجھے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا کہ میں لکھنؤ کے قریب فلاں ڈسٹرکٹ کے فلاں ایریے میں جو RSS کی شاخائیں لگتی ہیں، پتہ نہیں 6 یا 7، ان کا میں ایک ذمہ دار ہوں، میں پرچارک ہوں، اور میں اب میری آنکھیں کھول دیا، میں اب سمجھاؤں کہ مسلمان کیسے ہوتے ہیں اور کیا ان کے دل میں ہمدردی ہوتی ہے۔ ہم لوگ بڑی غلط فہمی میں تھے۔ میں نے ان سے کہا، میں نے کہا دیکھیے یہ شیطان ہمیں آپس میں لڑا رہا ہے۔ ہر سماج میں بہت اچھے لوگ بھی ہیں اور ہر سماج میں کچھ برے لوگ بھی ہیں۔ ہمارے سماج میں بھی کچھ برے لوگ ہوں گے، آپ کے سماج میں بھی بہت سے اچھے لوگ ہوں گے، تو چلیے اچھا ہوا اس بہانے ہماری آپ کی ملاقات ہوئی۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اب میں آپ سے ایک بات منوا کر چھوڑوں گا، میں چاہتا ہوں کہ کم سے کم جن شاخاؤں کا میں انچارج ہوں میں آپ کو وہاں لے چلوں گا۔ میں چاہتا ہوں میرے لوگ آپ کو درشن تو کریں، اور میں وہاں پہ جو کچھ مجھے کہنا ہوگا کہوں گا۔ میں ان کے ذریعے سے کچھ شاخاؤں میں گیا، کچھ کیمپوں میں گیا، اور مجھے موقع ملا ان کے ذریعے سے کچھ لوگوں سے بات کرنے کا کہ کیسے ملک کی ترقی ہو سکتی ہے، کیسے بھائی چارہ اور امن پھیل سکتا ہے، کیسے ہمارا ملک ترقی ہو سکتا ہے۔ اگر ہم دونوں لڑتے رہے تو ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ اس طرح کی باتیں مجھے کرنے کا موقع ملا، اور وہ روتے تھے میرا تعارف کراتے۔ میں وہ الفاظ اپنی زبان سے نہیں دہرا سکتا جو وہ میرے بارے میں کہتے تھے۔ یہ وہ بات ہے جس کو میں نے اس وقت وہ یہ کہتے ہوئے گیا کہ میں RSS کے کیمپوں میں گیا، میں ان میں سے کچھ لوگوں کے میرے ذاتی تعلقات ہیں، تو میں یہ کہتے ہوئے کہ بھئی ان لوگوں کی سادگی دیکھو، ان کے کھانوں کی سادگی دیکھو، مسلمان کھانے میں کس قدر فضول خرچی کرتا ہے، شادیوں میں کتنی فضول خرچی کرتے ہیں، ہم کتنے اپنے کپڑوں میں فضول خرچی کرتے ہیں، کتنی انرجی اور ریسورسز کو ویسٹ کرتے ہیں۔ مسلمانوں یہ عادت کو چھوڑو۔ اسی طرح میں اس پر بھی بہت زور دیتا ہوں کہ پڑھائی کی عادت ڈالو، اسٹڈی کیا کرو، ملک کی تاریخ کا مطالعہ کرو۔ یہ وہ چیز ہے